नाज़रीन, TLP के पिछले दिनों होने वाले एहतजाज के बाद सूरत हाल इस नाजुक मोड़ पर पहुंच चुकी है कि खबरें ये सामने आ रही हैं कि TLP पर पाबंदी लगने जा रही है। समरी तैयार कर ली गई है, विफाक को भेज दी गई है। इसके बाद क्या सूरत हाल बनेगी, लेकिन इससे पहले मोहसिन नकवी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की है। उनकी जानिब से कहा गया कि मुजाहिरीन से आखिरी मिनट तक मुज़ाकरात की कोशिश की गई, लेकिन हर बार शराइत बढ़ती गई। एक दफ़ा मोहसिन नकवी साहब ने क्या कहा, प्रोग्राम में शामिल करते हैं, फिर इमरान साहब से तज्जिया लेते हैं उनका। मुज़ाकरात उनसे उनके निकलने से पहले से लेके आखिरी मिनट तक होते रहे। हर दफ़ा उनको यही कहा गया कि आप वापस चले जाएं, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा, लेकिन हर दफ़ा उनकी शराइत एक से एक बढ़ के थी। लिस्ट आप देखें जिसमें उनकी शर्त है कि ये फ़लाँ कातिल है, इसको जेल से रिहा कराया जाए, एक दहशतगर्द है, उसको जेल से रिहा कराया जाए। तो क्या ये रैली जो थी फ़लस्तीन के लिए थी या उन लोगों की रिहाई के लिए थी? उस दिन किसी के ऊपर भी तशद्दुद नहीं हुआ, सिर्फ उन लोगों पे हुआ जो पुरतशद्दुद थे, जिन्होंने वेपन उठाए हुए थे, जिन्होंने सीधी गोलियां मारी। डेफिनेटली पुलिस ने अपनी सड़क क्लियर करानी थी और उन्होंने वो सड़क क्लियर कराई। इमरान साहब, जो कुछ मोहसिन नकवी साहब ने कहा है वो भी आपने सुना है। अभी सोशल मीडिया पर भी महाजराई बहुत की जा रही थी कि जुल्म हो गया TLP के कारकुनान पर, और ये नहीं बताया गया कि TLP के जो कारकुनान थे उन्होंने क्या किया स्टेट के साथ या हमारे इदारों के साथ। अभी ये भी कहा जाता रहा कि मुज़ाकरात नहीं किए। मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि हर मिनट हम तो मुज़ाकरात की कोशिश करते रहे हैं। तो ये जो महाजराई हो रही, सबसे पहले तो मैं आपसे इस पर कॉमेंट लूँगी कि वो क्यों हो रही है। ज़ैनब, देखें, बात ये है कि हुकूमत पंजाब की तरफ से कुछ इदादो शुमार जो हैं वो जारी किए गए। अगर आप उनको देखें तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये मिजाजन जो है TLP वो किस तरह की जमात है। तो पंजाब पुलिस ने 2016 से 2025 के दौरान मस्जिद जमात की तरफ से जो मुख्तलिफ पुरतशद्दुद वाक़यात हुए हैं, मुज़ाहरे हुए हैं और एहतजाज हुए हैं, इस दौरान यानी 9 सालों में जितना जानी और माली नुकसान हुआ है, उस हवाले से ये बताया पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक, ये कुछ ज़बानी जमा खर्च नहीं है, पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक TLP के मुजाहिरीन ने पंजाब भर में 11 पुलिस मुलाजमीन को शहीद किया, मुख्तलिफ मुजाहिरों में, एहतजाज में, धरनों में। उसके अलावा मुजाहिरीन के पथराव, डंडों और फायरिंग से 1648 आम शहरी जो हैं वो ज़ख्मी हुए। चलें, पुलिस मुलाजमीन 1648 पुलिस मुलाजमीन ज़ख्मी हुए। रिकॉर्ड के मुताबिक ज़ख्मी होने वाले 69 मुलाजमीन मुस्तकिल माजूर हो गए, जबकि 202 शदीद ज़ख्मी हुए। फिर पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक कि मुजाहिरीन के तशद्दुद से 16 शहरी भी जाँ बहक हुए, यानी 11 पुलिस वाले, 16 आम शहरी, और जबकि 54 जो आम शहरी वो शदीद ज़ख्मी हुए। इसके अलावा TLP के एहतजाज में 97 गाड़ियां जो हैं वो तोड़ फोड़ का शिकार करके मुकम्मल तौर पर नकारा कर दी गई, और 2 गाड़ियों को तो वैसे ही आग लगा देगी। ठीक। फिर इसके अलावा इमरान साहब, ये अपने डिटेल्ड फैक्ट शीट आपके पास मौजूद है कि कितने पुलिस एहलकार जो हैं शहीद हुए, ज़ख्मी हुए और कितने अपाहिज हो गए हैं। इमरान साहब, ये जो अभी एहतजाज है इसके बारे में मुख्तलिफ किस्म की चहमगोइयाँ की जा रही है। कहा जा रहा है साद रिजवी साहब ज़ख्मी हो गए, अंस रिजवी साहब को गोलियाँ लगी हैं। इस किस्म की बहुत सारी स्टेटमेंट्स हमने सोशल मीडिया पे देखी हैं, लेकिन अभी तक कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं सामने आई किसी भी इदारे की जानिब से या TV चैनल पर कि साद रिजवी और अंस रिजवी कहाँ पर हैं, आया वो पुलिस कस्टडी में हैं, उस बारे में कोई खबर है आपके पास? देखिए, पुलिस के जो आला अफसरान हैं उनसे मेरी खुद मुलाकात भी हुई, गुफ्तगू भी हुई बड़े सीनियर अफसरों से। तो मुझे ज़ाती तौर पे तो कोई भी ऑफिशियली पुलिस वाला ये बात मानने को तैयार नहीं है कि ये साद रिजवी साहब या अंस रिजवी साहब गिरफ्तार हुए हैं। उनका तो ये कहना है कि पुलिस के पास नहीं है। हालांकि ये चहमगोइयाँ हो रही हैं कि पुलिस ने शायद उन्हें गिरफ्तार कर लिया है हिरासत में, लेकिन अभी अनाउंस नहीं किया जाए। गोलियां लगी हैं उनको। लेकिन दूसरी बात ये है कि मैं ये बात इसलिए नहीं मान रहा कि उनको गोलियां लगी हैं कि अगर गोलियां लगी होती तो फिर किसी न किसी अस्पताल में तो जाते इलाज के लिए, ये बड़ा जरूरी, क्योंकि अगर किसी भी अस्पताल में जाते तो ये चीज़ सामने आ जाती। लिहाजा बादी नज़र में ऐसा महसूस होता है कि वो जख्मी नहीं है, गोलियों ने नहीं लगी, वो ठीक है। दूसरी बात यह है कि आपने जो अपने इंट्रो में बात की थी कि पंजाब हुकूमत ने तो पंजाब काबीना ने तो अब सिफारिश कर दी है और उन पे जमात पे पाबंदी लगाने के लिए समरी वफाक को भिजवा दी है। ये अज़मा बुखारी साहबा ने इस हवाले से क्या कहा वो आपको दिखा भी देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
TLP کو بین کرنے کے لیے ایک جو لیگل ریکوائرمنٹ ہے صوبوں کے حوالے سے اس کو پورا کر دیا گیا ہے اور وفاقی حکومت کو کیبنٹ نے اپروو کر کے یہ سمری بھجوا دی ہے. انتہا پسند جماعت کے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں، بینک اکاؤنٹس ہیں یا سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، ان کو سیل کر دیا جائے گا اور آلریڈی اس کے اوپر بہت سارا کام ہو چکا ہے. عمران صاحب اب پابندی لگنے جا رہی ہے، کیا لگتا ہے آپ کو حالات اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ اب ان پر پابندی لگائی جائے گی؟ دیکھیں پابندی ان پہ ایک دفعہ پہلے بھی لگی تھی، اگر آپ کو یاد ہو عمران خان صاحب کے دور حکومت میں بھی لگی تھی. آج وہی PTI جو ان کے لیے بڑا جن کے پیٹ میں مرور اٹھ رہے ہیں انہوں نے خود بھی پابندی لگائی تھی اور خود بھی پھر وہ ختم بھی کی. تو یہ جو سارے معاملات ہیں اسی طرح سے ہیں. اب یہ معاملہ ہے کہ جب یہ اگر پابندی لگ جاتی ہے تو ان کی جتنے مقامات ہیں جو مساجد ہیں وہ آٹومیٹکلی محکمہ اوقاف کے انڈر چلے جائیں. اچھا ٹھیک ہے. تو پھر حکومت کی اب اسٹریٹجی یہ ہے کہ اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کو پراپر طور پہ ڈیل کیا جائے اور کسی کے ساتھ وہ کہتے ہیں نا زیرو ٹالرنس. اس وقت ریاست پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ کسی کو بھی امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. بڑے شہروں میں جن کے دفاتر ہیں وہ بھی بند ہو جائیں گے؟ دیکھیں بڑے شہروں میں کیا ہر جگہ پہ بند ہو جائیں گے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بڑے شہروں میں تو جو اتنی بھی ان کی مساجد ہیں وہ سب ہی جو ہیں محکمہ اوقاف کے زیر انتظام چلی جائے. اور پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ بہت ساری اس حوالے سے متضاد اطلاعات بھی ہیں کہ شاید اور بھی کچھ ایسے اقدامات کیے جائیں کہ جن سے ان کا بڑے شہروں میں جو زور ہے وہ بالکل ختم ہو. عمران صاحب ابھی ہم نے محسن نقوی صاحب کی بھی بات کی کہ انہوں نے کہا کہ ہم تو مذاکرات کے لیے کہتے رہے ہیں، لیکن ہم نے ایک فوٹیج بھی دیکھی سوشل میڈیا پہ جس پہ سعد رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، میں التجا کرتا ہوں. اس قسم کی وہ فوٹیج ہم نے دیکھی سوشل میڈیا پہ. دیکھیں سعد رضوی صاحب کی جو ویڈیو ہے وہ تو سب کے سامنے ہی ہے، لیکن اب پرابلم یہ کہ کیا آپ یہ دیکھیں نا کہ محسن نقوی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ احتجاج کے موقع پہ مذاکرات ہوتے رہے ہیں، بات ہوتی رہی، لیکن ہر دفعہ ان کی طرف سے لسٹ جو ہے وہ اس میں مطالبات بڑھ جاتے تھے. اب یہ کون مطالبات بڑھا رہا تھا اور کیا کون سے دہشت گرد چھڑانے کا مطالبہ کیا گیا اور کیا اس میں مزید چیزیں تھیں؟ تو یہ تو اب بہتر ہوتا کہ محسن نقوی صاحب ساری تفصیلات جو ہے وہ میڈیا پہ عوام کے سامنے پیش کر دیتے. بالکل ٹھیک بات ہے کہ احتجاج رائٹ جو ہے وہ ہر شہری کا ہے، لیکن پرتشدد احتجاج جو ہے اس کی اجازت اسٹیٹ نہیں دے سکتی. تو ایسے میں اب پابندی لگنے جا رہی ہے TLP پر. یہ بھی کہا جا رہا ہے جو ان کے بڑے دفاتر ہیں بڑے شہروں میں وہ بھی بند ہو جائیں گے، اور ایسے میں آگے کیا منظرنامہ بنے گا یہ دیکھنا ہوگا. عمران صاحب جو کچھ محسن نقوی صاحب نے کہا ہے وہ بھی آپ نے سنا ہے. ابھی سوشل میڈیا پر بھی محاذرائی بہت کی جا رہی تھی کہ ظلم ہو گیا TLP کے کارکنان پر، اور یہ نہیں بتایا گیا کہ TLP کے جو کارکنان تھے انہوں نے کیا کیا اسٹیٹ کے ساتھ یا ہمارے اداروں کے ساتھ. ابھی یہ بھی کہا جاتا رہا کہ مذاکرات نہیں کیے. محسن نقوی صاحب نے کہا ہے کہ ہر منٹ ہم تو مذاکرات کی کوشش کرتے رہے ہیں. تو یہ جو محاذرائی ہو رہی، سب سے پہلے تو میں آپ سے اس پر کامنٹ لوں گی کہ یہ کیوں ہو رہی ہے؟ زینب دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت پنجاب کی طرف سے کچھ اعداد و شمار جو ہیں وہ جاری کیے گئے. اگر آپ ان کو دیکھیں تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ مزاجن جو ہے TLP وہ کس طرح کی جماعت ہے.